ताल्लुक ऐसा है जिसके पीछे कोई ताल्लुक नहीं, कोई गरज नहीं है, और वो ताल्लुक है अल्लाह रब्बुल इज्जत का बंदों के साथ। अल्लाह को बंदों से क्या गरज है? सारी दुनिया सिद्दीक़ अकबर लानो जैसे नेकों से भर जाए तो उसकी शान में इजाफा नहीं, सारी दुनिया फिरौन कारून से भर जाए तो उसकी शान में कमी नहीं। अल्लाह को कोई गरज नहीं है। जब गरज नहीं और फिर अल्लाह ताला बंदे से मोहब्बत करते हैं तो मालूम हुआ कि ये बेगरज मोहब्बत है। सुनिए हदीस मुबारका, ये हदीस कुदसी है। अब्दी कुल्लुन युरीदुका लिनफ्सिही, तुझे हर कोई चाहता है अपने नफ्स की खातिर, व अना उरीदुका लका, और मेरे बंदे मैं तुम्हें तुम्हारे लिए चाहता हूं। अदऊका लिल वस्ल फताबा, मैंने तुम्हें अपने वसल के लिए बुलाया जन्नत की तरफ, और तू मेरी बात को, मेरे पैगाम को समझा नहीं। अब असो रसूली फी तलबे, मैंने रसूलों को भेजा कि तुम्हें समझाएं और मेरी मुलाकात के लिए आमादा कर ले। जैसे किसी से मोहब्बत हो और वो मुलाकात के लिए आमादा न हो, बात पे कान न धरे, तो किसी को भेजा जाता है जरा उसको समझाओ आ जाए। तो अल्लाह फरमाते हैं कि मेरे बंदे, हर किसी को तुझसे नफ्स की मोहब्बत है, मेरी जात को तेरे साथ तेरे लिए मोहब्बत है, और मैंने तुझे बुलाया वल्लाहु यदउ इला दारिस सलाम, लेकिन तुझे मेरी बात समझ में नहीं आई, तो मैंने अपने रसूलों को इसलिए भेजा कि तुझे मेरी मुलाकात के लिए तैयार कर दे। एक मोहब्बत तो ये है जो बेगरज है, और एक मोहब्बत नबी अलैहिस्सलाम वो भी बेगरज, इसलिए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जब फरमा दिया लियग़फ़िर लकल्लाहु मा तक़द्दम मिन ज़म्बिका व मा तअख़्ख़र, तो अब अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो उम्मत से मोहब्बत है वो उम्मत पर शफ़क़त की बिना पर, गरज नहीं है, शफ़क़त है। तो ये दो ऐसे ताल्लुकात हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत का ताल्लुक या अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताल्लुक, बेगरज ताल्लुकात। बाकी दुनिया के जितने ताल्लुकात सबके पीछे गरज, अच्छी या बुरी ये अलग बात है, गरज जरूर मौजूद होगी। हमने दुनियावी मोहब्बतों का हाल देखा कि शिकवे करते ही दुनिया में जिंदगी गुजर जाती है। दोस्त दोस्त के शिकवे कर रहा होता है, मियाँ के, मियाँ बीवी के, जहां मोहब्बत देखो शिकवे मिलेंगे आपको। इसलिए कहते हैं कि दुनिया मतलब दी ओ यार, कि दुनिया मतलब की है। बीवी कहती है जी ध्यान ही नहीं देते हमारी तरफ, तुझे और की तमन्ना मेरे दिल में तू ही तू है। आम तौर पर ये शिकवा आप देखेंगे कि एक की तरफ से ज्यादा मोहब्बत का इजहार होगा और दूसरे की तरफ से वो नहीं होगा। कहने वाले ने कहा कभी किसी को मुकम्मल जहां नहीं मिलता, जमीन मिली है तो फिर आसमां नहीं मिलता, जिसे भी देखिए अपने आप में गुम है, ज़बान मिली है मगर हम ज़बान नहीं मिलता, भरे जहान में मुमकिन नहीं प्यार न हो, जहां उम्मीद हो उसकी वहां नहीं मिलता। तो जितनी उम्मीदें लगाते हैं मोहब्बत उतनी नहीं मिलती, इसलिए शिकवे होते हैं। और अगर बिलफर्ज मोहब्बत दूसरी तरफ से मिल ही जाए तो इसका मिराज क्या है? मैक्सिमम ये कि दोनों तरफ आग बराबर लगी हुई, ये मिराज है दुनिया की मोहब्बतों।
ایک بندے کی اللہ سے محبت ہے، ذرا اس کا حال دیکھیے کہ اللہ رب العزت کی ایک تو محبت بے غرض، اور دوسری بات کہ جتنا بندہ اللہ سے محبت کرتا ہے اللہ اس بندے سے زیادہ اس سے محبت فرماتا ہے۔ حدیث پاک میں ہے جو میری طرف ایک بالش چلتا ہے میری رحمت دو بالش، وَإِنْ أَتَانِي يَمْشِي أَتَيْتُهُ هَرْوَلًا، جو میری طرف چل کے آتا ہے میری رحمت اس بندے کی طرف دوڑ کے جاتی ہے۔ تو یہاں معاملہ ایسا ہے کہ اللہ رب العزت کی طرف سے محبت زیادہ ہے، اور اس محبت میں فرمایا کہ تم میرے قریب آؤ تو صحیح، تم محبت کی انتہا چاہتے ہو تو انتہا دیکھو کہ جو مجھ سے محبت کرتا ہے کنت سمعہ الذی یسمع، میں اس کی آنکھیں بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے، کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے۔ کیا محبتوں کی انتہا ہے! تصور کر سکتے ہیں کہ محب اور محبوب کے درمیان ایسی محبت ہو کہ من توش دم تو من شدی والی بات ہو جائے۔ اللہ فرماتے ہیں، روایت ہے بخاری شریف کی، فرمایا کہ کنت سمعہ الذی یسمع بہ وبصرہ الذی یبصر بہ ویدہ التی یبطش بہا ورجلہ التی یمشی بہا۔ اللہ اکبر کبیر۔ مخلوق کی محبت میں اور اللہ رب العزت کی محبت میں چند نمایاں فرق ہیں۔ ایک تو یہ کہ جو مخلوق سے محبت کرے گا ایک نہ ایک دن مخلوق سے جدا کر دیا جائے گا۔ میاں بیوی کی محبت بھلے جتنی ہو، موت ایک دن جدا کر دیتی۔ بیوی خاوند کے جنازے پہ آنسو بہا رہی ہوتی ہے، کبھی خاوند بیوی کے جنازے پہ آنسو بہا رہا ہوتا ہے۔ تو جو مخلوق سے محبت کرے گا ایک نہ ایک دن مخلوق سے جدا کر دیا جائے گا، اور جو انسان اللہ رب العزت سے محبت کرے گا ایک نہ ایک دن اللہ سے ملا دیا جائے گا۔ اس محبت کا انجام ملنا، مخلوق کے اگر کئی عاشق ہوں تو ان میں حسد ہوتا ہے آپس میں کہ ایک ہی بندے کے ساتھ زیادہ لوگوں کو کیوں محبت ہے، آپس میں حسد ہوتا ہے۔ اللہ رب العزت کی محبت کا معاملہ الگ ہے۔ اللہ رب العزت سے جتنے لوگ محبت کرتے ہیں اس محبت کی خوبی دیکھیے کہ اتنا زیادہ ان کے آپس میں بھی محبت ہو جاتی ہے۔ یوں تو ہوتی ہے رقابت لازمن عشاق میں، یوں تو ہوتی ہے رقابت لازمن عشاق میں، عشق مولا ہے مگر اس تہمت بد سے بری۔ اللہ کا اس تہمت سے بری۔ جتنا اللہ سے محبت کرنے والے ہوں گے ان کے دلوں میں آپس میں بھی ایک دوسرے کی محبت ہوگی۔ مخلوق کی محبت میں بندے کو پہل کرنی پڑتی ہے، اور بندے اور اللہ کی محبت میں اللہ رب العزت پہل فرماتے ہیں۔ چنانچہ امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ نے ابو زید کا قول نقل کیا، وہ فرماتے ہیں کہ 3 باتوں میں میری غلط فہمی تھی، میری مس انڈرسٹینڈنگ تھی۔ میں سمجھتا تھا کہ میں اللہ سے پہلے محبت کرتا ہوں پھر اللہ مجھ سے محبت کرتا ہے۔ قرآن مجید کی آیت پڑھی یحبہم ویحبونہ، اللہ ان سے محبت کرتا ہے وہ اللہ سے محبت کرتے ہیں۔ اللہ نے اپنی محبت کا تذکرہ پہلے کر کے بتا دیا، میرے بندو میں تم سے پہلے محبت کرتا ہوں۔ فرماتے تھے میری مس انڈرسٹینڈنگ یہ بھی تھی کہ میں اللہ سے پہلے راضی ہوں گا تو اللہ مجھ سے راضی ہو جائیں گے۔ قرآن پڑھا تو ختم ہو گئی مس انڈرسٹینڈنگ، فرما دیا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ پہلے راضی ہوتا ہے۔
پھر بندے راضی ہوتے ہیں. میری انڈرسٹینڈنگ یہ تھی کہ میں توبہ کر کے اللہ کی طرف پہلے مائل ہوتا ہوں، پھر اللہ میری طرف توجہ فرماتے ہیں. کہتے ہیں قرآن مجید نے مسئلے کو صاف کر دیا، ثم تاب علیہم لیتوبوا. اللہ ان کی طرف متوجہ ہوئے تاکہ وہ توبہ کریں بندے اللہ کے سامنے. تو یہ اللہ رب العزت کی محبت کیا عجیب نعمت ہے. اس لیے مخلوق اگر کسی سے محبت کرے تو اس سے وعدہ لیتی ہے کہ تم کسی اور سے محبت نہیں کرو گے، صرف ہمارے ساتھ. اور اللہ کی محبت کا معاملہ دیکھو، جو بندہ اللہ سے محبت کرتا ہے اللہ خود اس بندے کو ساری مخلوق کا محبوب بنا دیتے ہیں. ثم یوضع له القبول فی الارض. اللہ فرماتے ہیں مجھ سے محبت کرنے والے کی یہ شان کہ میں اس کو پوری دنیا کا محبوب بنا دیتا ہوں. فرشتے بھی محبت کرتے ہیں، مخلوق بھی محبت کرتی ہے. مخلوق کی محبت کیا کہ جی جسم ہمارے پاس رہے، دل جہاں چاہے ہو. یہ مخلوق کی محبت ہے کہ جسم ہمارے پاس رہنا چاہیے اور دل جہاں مرضی ہو. اللہ تعالیٰ کی محبت کا معاملہ دیکھو، فرماتے ہیں دل میرے پاس رہنا چاہیے، جسم تمہارا جہاں مرضی ہو. اب مخلوق کی محبتوں میں ماں کی محبت سب سے زیادہ قوی ہوتی ہے. میاں بیوی کی محبت بھی پیچھے رہ جاتی ہے، اولاد کی محبت غالب آ جاتی ہے ماں کے اوپر. بہت مثالیں ہیں ایسی. تو مخلوق کی محبتوں میں سب سے زیادہ کامل محبت ماں کی. تو بندے اور اللہ کی محبت کا معاملہ سنو. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جتنا ایک ماں اپنے بندے سے بچے سے محبت کرتی ہے، ساری دنیا کی ماؤں کی محبتوں کو جمع کر لو، اس سے 70 گنا زیادہ میں اپنے بندے سے محبت کرتا ہوں. اس لیے مخلوق کی محبت اور اللہ کی محبت اس کا کوئی تقابل ہی نہیں ہے. سوال دل میں پیدا ہوتا ہے کہ پھر اللہ کا دوست بنتا کون ہے؟ فرمایا الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون الذین آمنوا وکانوا یتقون. اللہ کے دوست وہ ہوتے ہیں جو ایمان لائیں اور تقوی کو اختیار کریں، متقی لوگ. التائب حبیب اللہ، توبہ کرنے والا اللہ کا دوست محبوب ہوتا ہے. الکاسب حبیب اللہ، ہاتھ سے محنت مزدوری کرنے والا اللہ کا دوست ہوتا ہے. پھر کچھ صفات قرآن نے بتائیں، واللہ یحب المحسنین فإن اللہ یحب المتقین ان اللہ یحب المتوکلین ان اللہ یحب المقسطین. اللہ ان سے بھی محبت فرماتا ہے. تو اگر کوئی بندہ چاہے کہ میں اللہ رب العزت کا محبوب یا محب بنوں تو بڑا آسان ہے. نیکی اپنا لے، تقوی اپنا لے، اللہ تعالیٰ اپنے محبوب بندوں میں اس کو شامل کر لے. سر کے بالوں سے لے کر پاؤں کے ناخنوں تک اپنی زندگی سنت کے مطابق بنا لے. نبی اسلام نے فرمایا ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. اللہ تم سے محبت کریں گے. جب اللہ تعالیٰ کسی بندے سے محبت کرتے ہیں تو آج کی اس محفل میں بتانا یہ ہے کہ اللہ اپنی محبت کو نبھاتے کیسے ہیں. مخلوق کی محبت کا تو شکوے ہوتے ہیں نا کہ لوگ محبت نہیں نبھاتے، مگر اللہ کی محبت کا معاملہ کہ اللہ محبت کو نبھاتے ہیں. کیسے نبھاتے ہیں؟ سب سے پہلی بات کہ اللہ اس بندے کو اپنی سرپرستی میں لے لیتے ہیں. وَهُوَ يَتَوَلَّى الصَّالِحِينَ، وہ پروردگار نیکوکاروں کا سرپرست ہے.
اور उसके कामों में अल्लाह ताला आसानी, चुनाचे हदीस पाक में है, ए मेरे बंदे, तो दिन के शुरू में मेरे लिए चंद रकत नमाज पढ़ लिया कर, मैं सारा दिन तेरे कामों में तेरा मुआविन बनूंगा, मैं तेरे सीने को गिना से भर दूंगा। अल्लाह ताला इस ताल्लुक को निभाते हैं, और जो अल्लाह को अपना सरपरस्त बनाता है, वकील बनाता है, अल्लाह ताला उस काम को निभाते हैं। बुखारी शरीफ की रिवायत है, बंदे ने कर्जा लिया, परदेश चला गया, चाहता था कि मैं कर्जा वापस करूं, फ्लड था। उसने क्या किया, एक लकड़ी लेकर उसके अंदर सुराख में पैसे डाले और पैगाम लिखा उस बंदे की तरफ कि ये तुम्हारे कर्जे के पैसे हैं, और कहा कि मैं अल्लाह को वकील बनाता हूं, मेरे अल्लाह इस कर्जे को पहुंचा दीजिए। बुखारी शरीफ की रिवायत। चलते चलते पानी के साथ वो लकड़ी पहुंची, और अल्लाह की शान के वो बंदा दरिया के किनारे आया, उस लकड़ी को पकड़ लिया, घर लेकर गया, पैसे भी मिले, रुका भी मिला। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उस बंदे की उम्मीद को पूरा करके दिखाया। दोस्ती निभाते हैं अल्लाह ताला। शेख हदीस रहमतुल्लाह ने 2 वाकयात लिखे हैं। नौजवान था, किसी लड़की से ताल्लुक, इजहार मोहब्बत किया। उसने कहा कि देखो, जितनी मोहब्बत तुम्हें मुझसे है, उतनी मोहब्बत, उससे ज्यादा मोहब्बत मुझे तुमसे है, मगर मैं गुनाह नहीं कर सकती, मैं अल्लाह से डरती हूं। इसके दिल पर एहसास हुआ कि मोहब्बत तो ये मुझसे बढ़ के करती है, मगर अल्लाह का खौफ इसके दिल में है, तो भी मेरे दिल में भी अल्लाह का खौफ होना चाहिए। लो जी, इसने नियत कर ली कि मैं गुनाहों को छोड़कर नेकी की जिंदगी गुजार, नेकों की बस्ती की तरफ चल पड़ा। रास्ते में एक बड़े मियाँ मिले, करीब करीब मंजिल थी, सोचा 3 दिन का फासला है, इकट्ठा चलते हैं। वो लोग एक अजीब बात देख रहे थे कि सख्त गर्मी का मौसम, मगर आसमान पे बादल साया कर रहा है, और ये जहां जाते हैं साया इनके सर के ऊपर। बड़े मियाँ भी समझते कि अल्लाह का मुझ पर फजल हुआ, नौजवान भी समझता कि मेरे ऊपर इन बुजुर्गों की वजह से ये रहमत का साया। जहां से रास्ते जुदा होने थे, बड़े मियाँ अलग हुए तो साया नौजवान के तरफ। तो बड़े मियाँ आए, पूछने लगे, कौन सा अमल तुमने किया जो अल्लाह को इतना पसंद आया? उसकी आंखों में आंसू, मैं तो बहुत ही गुनाहगार और खताकार हूं, बस मैंने सच्ची तौबा करके अल्लाह से मोहब्बत करने का इरादा करके सफर पे कदम उठा दिया, मेरे मौला ने मेरा इतना इकराम फरमा दिया। वो मोहब्बत निभाना जानते हैं। चुनांचे आतिश परस्त को एक मुसलमान समझा रहा था कि तुम आग को क्यों खुदा मानते हो, वो समझ नहीं रहा था। इसने गुस्से में कह दिया, अच्छा फिर हम दोनों आग में हाथ डालते हैं, जो बातिल पे हुआ आग उसके हाथ को जला देगी। उसने हाँ तो कर ली, मगर वो डर भी रहा था, आतिश परस्त। अब मुसलमान ने देखा तो ये और शेर हुआ, इसने कहा हाथ डालो। वो झिझक रहा था, इसने उसका हाथ पकड़ा और जबरदस्ती आग के अंदर। अल्लाह की शान के दोनों का हाथ आग में रहा और आग ने दोनों के हाथ में जलाए। बड़ा हैरान, ये क्या मामला? या अल्लाह, मैं मुसलमान था, मेरा हाथ तो आग न जलाती, मैं तौहीद का मानने वाला था। ये तो मुशरिक बुत परस्त था, इसका हाथ तो आग को जलाना चाहिए था। अल्लाह ताला ने इल्हाम फरमाया, मेरे प्यारे